अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मिस्टर बीस्ट का बेस्ट फ्रेंड दीन इस्लाम की बेहुरमती करके कैसे बर्बाद हुआ था? और क्या आपको पता है कि जस्टिन बीबर ने जब हिजाब का मजाक बनाया तो इसका चेहरा कैसे तबाह हुआ? और क्या हो अगर कोई रैपर खुदा होने का ही दावा कर दे? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह को चैलेंज करके बर्बाद होने वाले बदबख्त तरीन लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। क्रिस टाइसन। दोस्तों, अगर आप मिस्टर बीस्ट की वीडियोस देखते हैं तो आपने इस शख्स को जरूर देखा होगा। इसका नाम क्रिस है और ये मिस्टर बीस्ट का बेस्ट फ्रेंड था। ये मिस्टर बीस्ट की ऑलमोस्ट हर वीडियो में ही फीचर होता था, लेकिन फिर इसकी अकल पर पर्दा पड़ गया और इस बदबख्त ने इस्लाम के खिलाफ बोलना स्टार्ट कर दिया। इसने अपने ट्विटर अकाउंट में एक पोस्ट की जिसमें इसने कुरान मजीद की तालीमात की तौहीन की थी। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस मुनाफिक ने इस्लाम को ओल्ड बैकवर्ड रिलीजन कहा और इसका कहना था कि इस्लाम सबसे नफरत करता है, इसमें औरतों के साथ बुरा सलूक किया जाता है और इसने ट्वीट में लिखा कि पता नहीं क्यों लोग इस्लाम कबूल करते हैं। खैर, इस बेवकूफ की इन बेमकसद और नफरत भरी ट्वीट से दुनिया के मुसलमानों ने इसे बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया, पर असल में इसने अल्लाह ताला के दीन को चैलेंज किया था तो इसका बेड़ा गर्क तो होना ही था। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके साथ हुआ क्या। जब इसने दीन इस्लाम की तौहीन की तो इसके बाद इसका दिमाग खराब हो गया। इसकी वाइफ और एक बच्चा भी था जिसका नाम टकर है। इसने सबसे पहले अपनी बीवी को तलाक दी और अपना बसता हुआ घर उजाड़ दिया। इसके बाद जब ये मिस्टर बीस्ट की वीडियो में आता तो लड़कियों वाली हरकतें करता और इवन इसने अपने बाल भी लंबे कर लिए थे। अभी कुछ ही अरसा गुजरा था कि इसने अपनी हार्मोन रिप्लेसमेंट सर्जरी करवाई और अपने आप को लड़के से एक लड़की में कन्वर्ट कर दिया। मजे की बात यह है कि इस बंदे की बहुत ज्यादा फैन फॉलोइंग थी, लेकिन जब ये एक शीमेल बना तो ये इंटरनेट का सबसे नफरत भरा पर्सन बन गया। इवन मिस्टर बीस्ट ने भी इसे अपनी वीडियो में लाना बंद कर दिया। इस बदबख्त ने कुरान और इस्लाम को चैलेंज किया था और अल्लाह ताला ने इससे मर्दान की इज्जत, शोहरत, बीवी, बच्चा सब कुछ छीन लिया और अब ये बंदा एक खुसरा बनकर जिल्लत की जिंदगी गुजार रहा है। जस्टिन बीबर। दोस्तों, जस्टिन बीबर कनाडा के सबसे फेमस सिंगर्स में से एक है। आप में से ज्यादातर लोगों ने कभी ना कभी इसका कोई ना कोई गाना सुना होगा। जस्टिन ने 13 साल की उम्र में ही म्यूजिक इंडस्ट्री ज्वाइन कर ली थी। मजे की बात यह है कि यूट्यूब की हिस्ट्री में जिस वीडियो पर सबसे ज्यादा डिसलाइक्स आए हैं वो जस्टिन बीबर की एक गाने की वीडियो थी। फरवरी 2010 में इसने बेबी नाम का एक सॉन्ग अपलोड किया था जिस पर उस वक्त 14 लाख से ज्यादा डिसलाइक्स आए थे। एनीवे, रिसेंटली रशिया के एक इलाके यूटा में जस्टिन का एक म्यूजिक कंसर्ट हो रहा था। इसमें जब जस्टिन ने एंट्री की तो इसने मुसलमान औरतों की तरह स्कार्फ पहना हुआ था। बेसिकली ये हिजाब की इंसल्ट थी। इस पागल ने बाकायदा स्कार्फ करके गाने गाए और डांस भी कर रहा था। जस्टिन की इस हरकत पर मुसलमान कम्युनिटी में बहुत ज्यादा इसे हेट मिला और इवन इसके मुस्लिम फैंस भी इससे नफरत करने लगे। खैर, इसने ये बेहुदा हरकत करके मुसलमान औरतों का मजाक तो बना लिया था, लेकिन इसके साथ जो हुआ वो वाकई में इबरतनाक था। हिजाब का मजाक बनाने के कुछ ही अरसे बाद एक दिन अचानक जब ये सुबह उठा तो इसके चेहरे पर फालिज पड़ चुका था। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये बंदा ना तो स्माइल कर सकता था और ना ही अपनी आंखें ब्लिंक कर सकता था और ना ही इसका चेहरा हरकत करता था। असल में एक अनयूजुअल वायरस ने इसके फेशियल नर्व्स पर अटैक कर दिया था जिससे इसके चेहरे की एक साइड टोटली पैरालाइज हो गई थी। हैरानगी की बात यह है कि जब इसे फालिज पड़ा तो इसकी उम्र सिर्फ 28 साल थी और इस उम्र में ये केस होना बहुत ही रेयर था। असल में ये अल्लाह ताला की तरफ से इसके लिए सजा और बाकी लोगों के लिए इबरत है। एमोस। दोस्तों, ये जो शख्स आप देख रहे हैं इसका नाम एमोस है और ये एक यूट्यूबर था जिसका ताल्लुक सिंगापुर से है। ये बचपन से ही यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करता था, लेकिन जब ये बड़ा हुआ तो इसकी अकल घुटनों में चली गई। इसने फेम हासिल करने के लिए बहुत सी घटिया हरकत की जिनमें इस्लाम की तौहीन भी शामिल थी। 2015 में इसने अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड की जिसमें इसने कुरान मजीद उठाकर न सिर्फ इसकी तौहीन की बल्कि अपनी नाकस अकल के मुताबिक इस्लाम को गलत साबित करना शुरू कर दिया। इस वीडियो में इसने बहुत सी बकवास की और इस्लाम के खिलाफ अपने अंदर मौजूद जहर को बाहर निकाला। इसके अलावा भी ये कई शैतानी हरकतों में मुलव्वस था। खैर, पहले तो इसका चैनल काफी ग्रो हुआ और इसने 50,000 सब्सक्राइबर भी हासिल कर लिए, पर चंद ही हफ्तों बाद जब इसकी हरकत वायरल हुई तो इसे सिंगापुर गवर्नमेंट की तरफ से लीगल नोटिस आ गया। एमोस को इसके यूट्यूब वीडियो की वजह से अरेस्ट कर लिया गया। इस पर 6 चार्जेस लगाए गए जिनमें रिलीजियस हेट भी शामिल था। सबसे मजे की बात यह
ہے کہ جب اس نے ویڈیو بنائی تھی اس وقت یہ بڑے کانفیڈنس میں تھا اور منہ پھاڑ کر بکواس کیے جا رہا تھا، لیکن جب اسے اریسٹ کیا گیا تو اس کی بکری بیٹھ گئی اور یہ میڈیا کے سامنے بھیگی بلی بن کر ایسے چل رہا تھا جیسے اس سے معصوم بندہ دنیا میں اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ خیر اس کی یہ معصومیت جج کے سامنے نہیں چلی اور کورٹ نے اسے جیل کی سزا سنا دی۔ جب یہ جیل سے واپس آیا تو اس کا سب کچھ لٹ چکا تھا۔ یوٹیوب نے کمیونٹی گائیڈ لائن کی وجہ سے اس کا چینل ٹرمینیٹ کر دیا تھا۔ ایون فیس بک اور ٹویٹر نے بھی اسے بین کر دیا اور یہ بندہ لاوارث ہو گیا۔ جولائی 2015 کی بات تو یہ ایسا غرق ہوا کہ دنیا کو نظر ہی نہیں آیا۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو چیلنج کرے گا تو ایسا تو ہوگا ہی۔ ریسمس پلوڈن دوستو ویسے تو دنیا میں بہت سے شیطان صفت لوگ اور مسلمانوں کے دشمن موجود ہیں، لیکن اس جیسا منحوس بندہ آج سے پہلے آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ اس شیمپو کا نام ریسمس ہے اور اس لالی پاپ کا تعلق ڈینمارک سے ہے۔ ویسے تو یہ ایک پولیٹیشین ہے، لیکن جب اسے پالیٹکس میں کسی نے گھاس نہیں ڈالا تو اس نے اسلام کو ٹارگٹ کر کے لوگوں کی توجہ حاصل کرنا شروع کر دی۔ یہ وہ بدبخت ہے جس نے معاذ اللہ قرآن مجید کو جلا کر اسلام سے اپنی نفرت کا اظہار کیا۔ اس کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ ڈینمارک اور سویڈن سے اسلام کو ختم کیا جائے۔ 14 اپریل 2022 کو اس مالون نے سویڈن کے شہر نورکوپنگ میں قرآن مجید کی بے حرمتی کی اور اسے آگ لگا دی۔ جب اس نے یہ حرکت کی تو وہاں موجود تمام مسلمان سڑکوں پر آ گئے اور انہوں نے پورے سویڈن کو آگ لگا دی۔ مسلم کمیونٹی اتنے جلال میں آ گئی تھی کہ پولیس والے ڈر سے ان کے قریب بھی نہیں جاتے تھے۔ خیر اس کی حرکت سے پورا سویڈن میدان جنگ بن گیا تھا۔ پولیس نے اسے ریسزم کے جرم میں گرفتار کر لیا اور جیل میں ڈال دیا۔ اس کی اس حرکت کی وجہ سے صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ 90% ڈینش لوگ بھی اس سے نفرت کرنے لگے۔ جیل سے نکلنے کے بعد یہ اپنی ذلت کے مارے فرانس بھاگ گیا، لیکن فرانس کی گورنمنٹ نے بھی وائلنس کے ڈر سے اسے اریسٹ کر لیا اور اپنے ملک سے ڈیپورٹ کر دیا۔ خیر اس حرکت کے بعد ریسمس ایسا ذلیل ہوا کہ اس کی پالیٹکس اور ملک دونوں میں کوئی عزت نہیں رہی۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ شاپر لوگوں کو اکٹھا کر کے انہیں اسلام کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کرتا تھا، لیکن لوگ اسے پاگل سمجھ کر اگنور کر دیتے تھے۔ 3 مہینے پہلے اس نے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے پھر سے وہی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی، پر اس کی بکواس سننے ایک بھی بندہ نہیں آیا۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کے ڈر سے ہیلمٹ پہن کر 1 درجن پولیس والوں کی پروٹیکشن میں احتجاج کر رہا تھا، پر اس کی بات سننے ایک بھی شخص نہیں آیا۔ اب اس سے زیادہ بڑی ذلت اور بھلا کیا ہو سکتی ہے۔ XXXTentacion دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں یہ امریکن ریپر تھا۔ یہ سنگر اتنا پاپولر تھا کہ اس کے یوٹیوب چینل پر آلموسٹ 39 ملین سبسکرائبر تھے اور اس کے کئی گانوں نے تو 1 بلین ویوز کو بھی کراس کیا ہے۔ لیکن 2017 میں ایک انٹرویو کے دوران اس بندے نے بہت بڑی بات کر دی تھی۔ اس نے دعویٰ کیا کہ آج سے 1 سال کے بعد لوگ میری عبادت کریں گے۔ اٹ مینس کہ یہ اپنے آپ کو خدا کا درجہ دے رہا تھا۔ بہت سے لوگوں کے مطابق یہ ریپر شیطان کی عبادت کرتا تھا اور اس نے اپنی سول کو شیطان کو بیچ دیا تاکہ یہ کوئک فیم حاصل کر سکے۔ اینیوے اس نے یہ انٹرویو مڈ 2017 میں دیا تھا اور 18 جون 2018 میں ٹھیک 1 سال کے بعد اس ریپر کی ڈیتھ ہو گئی۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس کی یہ موت باقاعدہ CCTV کیمرے پر بھی کیپچر ہوئی تھی۔ یہ اپنی گاڑی میں جا رہا تھا تو 2 لوگوں نے اس کی گاڑی روک کر اسے قتل کر دیا تھا۔ مسٹیریس بات یہ ہے کہ اس کی ڈیتھ ٹھیک 1 سال کے بعد ہوئی تھی۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آپ بلیو نہیں کریں گے کہ اس کی موت کے بعد اس کے یوٹیوب چینل پر ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی جس میں یہ ریپر خود اپنا فیونرل اٹینڈ کر رہا تھا۔ یہ بیسیکلی ایک میوزک ویڈیو تھی، پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس نے یہ میوزک ویڈیو کب بنائی ہوگی۔ بہرحال جو بھی ہو، جب بندہ شیطان کو اپنا دوست بنانے کی کوشش کرے گا تو ریزلٹ تو بھیانک ہی ہوگا۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مجھے انسٹاگرام پہ فالو کرنا چاہتے ہیں تو دی حیدر ٹی وی پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔